हेलो दोस्तों, खुदा यसुम मसीह के कादिर जलाली बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं फौजिया एक और नई वीडियो में आप सबके सामने। खुदावंद आप सबको बहुत ब्लेस करे जो मेरे चैनल को देखते हैं और कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं। खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे। हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। जैसे कि हम बात कर रहे हैं आदम, हवा और खुदा के बारे में, इब्लीस के बारे में। लेकिन आज सिर्फ मैं बात करूँगी हवा और इब्लीस के बारे में। एक्चुअली हम सब ने बहुत दफ़ा ये बात सुनी होगी और समझी भी होगी, देखी भी होगी, जानी भी होगी, सोची भी होगी, लेकिन हो सकता है कि उस पे ज़्यादा गौर नहीं किया होगा। मे बी कुछ ऐसे भी पर्सन हों जो सुन रहे हों, मेरे वीडियो को देख रहे हों और इस बात को जानते भी हों, लेकिन हो सकता है कुछ के लिए नई भी बात हो। यहाँ हम देखते हैं कि मैं आपको पहली एक मेरी वीडियो पीछे आ चुकी है जिसमें मैंने आपको बताया कि जो इब्लीस था उसने हवा को क्यों इस्तेमाल किया। तो यहाँ पे मैं आपको ये बात बताना चाहती हूँ कि हम देखते हैं कि जो इब्लीस है उसने हवा को इस्तेमाल किया। उसने बुराई के लिए, बुरा एक काम करवाने के लिए, यानी कि खुदा की नाफरमानी कराने के लिए उसने किसको इस्तेमाल किया? हवा को इस्तेमाल किया। और हम देखते हैं कि हवा ने जब बुराई ये की है तो उसकी सज़ा भी बहुत सख्त खुदा ने उसको दी है। ठीक है, उसको बहुत सख्त खुदा ने सज़ा दी। इवन कि वो जो उसको सज़ा मिली है, उस सज़ा की दर्द से, तकलीफ़ से उसकी मौत भी वाक़या हो सकती है। और ये हवा जानती है, हर औरत ये बात जानती है कि खुदा की जो सज़ा है जब उसमें से वो गुज़रती है तो वो एक तरह के मौत के मुंह से निकल कर आती है। तो उसकी सज़ा जो है वो बहुत सख्त है। इब्लीस की सज़ा भी बहुत सख्त है, मतलब कि मरना, उसकी भी सज़ा जो है मरना ही है। हम देखते हैं आदम की भी सज़ा है, लेकिन जो हम गौर करें तो जो हवा है और इब्लीस है उनकी सज़ा बहुत ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि बेसिकली जो गुनाह सरज़द हुआ है या बात मानना या बात मनवाना जो है ये दो पर्सनैलिटी से ही शुरू हुआ। तो हम देखते हैं कि अब खुदा का हम यहाँ पे मंसूबा और खुदा का प्लान जो है वो हमारे सामने आता है। अगर इब्लीस ने यूज़ किया हवा को बुराई के लिए, बुराई शुरू करवाने के लिए, तो अब हम खुदा का जो प्लान था उसको देखें, जो कि इब्लीस को खुदा ने उसी वक्त बता दिया कि अब तूने हवा को इस्तेमाल किया है बुरा काम करवाने के लिए, बुराई स्टार्ट करवाने के लिए। अब मैं भी इसी हवा को ही यूज़ करूँगा, इसी औरत को ही यूज़ करूँगा भलाई का काम शुरू करने के लिए, दुनिया में भलाई को लाने के लिए मैं भी हवा का ही इस्तेमाल करूँगा। अब इब्लीस को जब खुदा ने बताया कि इसी के में से ही मैं निकालूँ, उस वक्त आदम को खुदा ने निकाल दिया। दोनों की सज़ा के वक्त आदम को निकाल दिया। अब जो आदम जो है उसकी सज़ा एक डिफरेंट है। ठीक है, उसकी सज़ा इन दोनों की सज़ा से मुख्तलिफ है। वो भी मैं आपको इसी और अपनी आने वाली वीडियो में ज़रूर बताऊंगी। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ख़ास बात मैं आपको यही बताना चाहती हूँ जो काबिल गौर है हमारे लिए, कि खुदा ने उसी का जो बात थी कि ये कमतर है, इसकी सोच कम है, इसमें अक्ल कम है आदम के लिहाज से, और ये मेरी बात सुनेगी, ये मेरी बात मानेगी, आदम नहीं सुने। लेकिन खुदा ने भी उस पर ये ज़ाहिर किया
کہ یہ ایک وقت آئے گا، اسی میں سے ایک ایسا میں آدم نکالوں گا جو صرف میری بات سنے گا، جو صرف میری مرضی پر چلے گا، جو تیری کبھی نہیں سنے گا۔ یہ اعلان خدا نے اس وقت ہی کر دیا تھا جب کہ ان تینوں کو سزا سنائی جا رہی تھی۔ اس وقت ہی جو ابلیس تھا اس کے خدا نے بتا دیا تھا، اس کو اعلان کر دیا تھا اس وقت کہ یہ عورت ہی تیرے لیے خطرناک ثابت ہوگی، اس عورت کو ہی تو نے مہرا بنایا ہے، یہ عورت ہی کو میں بھی مہرا بناؤں گا تیرے خلاف کھڑا کرنے کے لیے۔ تو نے میرے خلاف کھڑا کرنے کے لیے اس کو استعمال کیا، میں تیرے خلاف اس کو کھڑا کروں گا۔ اور جب تو جانے گا کہ میرے پلان تجھ سے کہیں بڑھ کر، میں تجھ سے کہیں زیادہ سوچ اور سمجھ میں اور کام کرنے میں اور قدرت میں زیادہ ہوں۔ اور اس بات کو ہم سم ٹائم ہم سمجھتے، ہم سوچتے بھی ہیں، لیکن ہم ان پر غور نہیں باتوں پر کرتے کہ آیا خدا کے کیا پلان ہے، آیا ابلیس کے کیا پلان ہے۔ ہماری زندگیوں میں بھی سم ٹائم ایسا ہوتا ہے، اور خدا پھر کیوں ایسے لکھا گیا کہ خدا گناہ گاروں کو لینے آئے؟ کیوں؟ کیونکہ ابلیس یہ سمجھنے لگ جاتا ہے کہ جو لوگ اس کی سنتے ہیں وہ کبھی خدا کی نہیں سن سکتے، لیکن خدا یہ اس کو بتاتا ہے کہ نہیں، یہ تیری بات بالکل غلط ہے۔ جو تیری بات سنتے ہیں، جب وہ میری بات سننے پہ آتے ہیں تو وہ تیرے ہی لیے بہت زیادہ مشکلات اور خطرے کا باعث بن جاتے ہیں۔ اور یہی بات ابلیس جو ہے جانتا ہے بہت اچھے سے، اور اس بات کی وجہ سے ہی ابلیس جو ہے وہ عورت سے بہت زیادہ ڈرتا ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ عورت جو ہے وہ بہت خطرناک ہے۔ اب بھی وہ بہت خطرناک، کیونکہ اب بھی عورت ابھی بھی ظاہر ہے عورت جو ہے وہ آدم کو پیدا کرتی ہے، اولاد کو پیدا کرتی ہے، تو اب بھی عورت اس کے لیے خطرناک ہی ہے آج تک، اور ہمیشہ تک رہے گی جب تک یہ دنیا ہے، تب تک وہ عورت کے لیے نقصان کا باعث بنا رہے گا۔ ابلیس بھی اس سے ڈرتا ہے اور اس کے لیے زیادہ پریشانیاں وہ لاتا ہے، عورت کی زندگی میں دکھ لاتا ہے، تکلیفیں لاتا ہے۔ لیکن جو عورت مریم کی طرح ہوتی ہیں، جو خدا کے ساتھ چلتی رہتی ہیں، پریشانیاں دکھ، مریم کی طرح وہ انتظار کرتی ہیں خدا کی نجات کا، تو خدا کی نجات کو وہ ضرور اپنی زندگی میں پا لیتی ہیں، وہ کبھی ابلیس کی بات نہیں سنتی۔ تو آج ہمیں اپنی زندگیوں میں غور کرنا ہے کہ آیا ہم نے کس کی بات سننی ہے؟ ہم نے خدا کی بات سننی، بے شک ہم گنہگار ہیں دنیا میں رہتے ہوئے، لیکن ہمیں خدا کی بات سننی ہے، ہمیں ابلیس کی بات نہیں سننی، کیونکہ ابلیس کی بات سننے سے ہم خدا کی لعنتوں میں شامل ہوتے ہیں۔ لیکن جب ہم خدا کی بات سنتے ہیں تو ہم ابلیس کے لیے لعنت لے کر آتے ہیں، اس کے لیے مشکلات لے کر آتے ہیں، اس کے لیے تکلیف، اس کے لیے دکھ، اس کے لیے پریشانی لے کر، اس کے لیے رونا لے کر آتے ہیں۔ اور اس بات کو ہمیں جاننے کی بہت سخت ضرورت ہے۔ خداوند آپ سب کو بہت برکت دے، بلیس کرے، آمین۔